हेलो, हेलो, क्या हाल है? हाँ मैं ये पूछ रहा हूँ, सिर्फ मुझे दो बातों का जवाब दो कहाँ से बोल रहा हो? पहले ये तो बताओ। कि आला हजरत की इसामुल हरमैन शरीफ पर हाँ, शिरक जो है तो आपका क्या मानना है? उसमें अगर मगर के अगर किसी का इरादा तौहीन की नियत का है तब तो काफिर होगा, नहीं तो नहीं। ये लिखा है उन्होंने हुसामुल हरमैन में, उलमा इसामुल हरमैन हरमैन शरीफ में, शरीफ कि अगर में आला गुस्ताखी की नियत है, जैसे किसी आला ने कहा अब्दुल रहमान को मेरी मेरी गाली बात दी और सुनो पहले। रहमान के गाली दी तो काफिर नहीं होगा, इसलिए कि उसकी नियत में ये नहीं है कि रहमान को दे रहा है, वो बंदे को दे रहा है, लेकिन रहमान के गाली दे रहा है, रहीम के दे रहा है। बात सुनो पहले। हाँ, इसामुल हरमैन शरीफ में जो फतवा दिया गया है रशीद अहमद गंगोई, कासिम नानोतवी, अशरफ अली थानवी और जो देवबंदियों के उलमा हैं हाँ, हाँ, उन पर जो अकायदे कुफरिया की बुनियाद पर जो उनके कुफरिया अकायद थे जो भी कुफरिया अकायद रखेगा तो वो तो काफिर हो ही जाएगा। तो ये काफिर है ना फिर ये चारों भी। क्लियर तो जाना, जैसे गुलाम फरीद साबरी ने शेर कहा, वो क्या कहते हैं मोहम्मद रफी ने, कि खुदा भी आसमां से जब जमीन पर देखता होगा मेरे महबूब को किसने बनाया सोचता होगा। अब पहले ये मोहम्मद रफी बता ने पहले पूछा है क्या तू अल्लाह को नहीं मानता कि अल्लाह ने सुनो सारी सुनो कायनात को पैदा किया है? वो सुनो कहता मेरी नहीं बात मानता, तब उसे काफिर कहा जाता। अब उसके मेरी बात गाने को कुफरिया कहा जाएगा, उसे काफिर नहीं कहा जाएगा। मेरी बात सुनो पहले कि मैं ये पूछ रहा कि हिसामुल हरमैन शरीफ में किसको काफिर कहा गया? अब हुसामुल हरमैन कुरान शरीफ की तरह तो है नहीं कि हुसामुल हरमैन शरीफ कहा जा रहा है उसको। आला हजरत की हिसामुल हरमैन शरीफ में किसको काफिर कहा गया ये अरे बताओ तो आप। आला हजरत ने नहीं, देवबंद आप वालों से बताओ। क्यों, देवबंदी से क्यों फतवा लेके आया अरब से? मसहब देवबंदी आप तो है ये बताओ पहले आला हजरत ने किसको काफिर कहा? नहीं, देवबंदियों से देवबंदियों के खिलाफ ही फतवा लिया है आला हजरत। तो आप आला हजरत को मानते नहीं थे? मानते हैं ना, लेकिन देवबंद आप तो वालों से कादरी क्यों कहते फतवा हो। लाया? अरे वहाँ के लोग देवबंदी हैं कि नहीं? अभी इमाम वहाँ के आप काबे शरीफ के, मस्जिद नबवी के। आप खुद को कादरी कहते हो, आला हजरत को नहीं मानते थे? अरे तो मैं मानता हूँ आला, तो मैं उनके शेर पढ़ता हूँ, सुनते तो हैं कि सुनो महशर में सुनो सिर्फ सुनो उनकी रसाई है, अगर उनकी रसाई है लो फिर तो बनाई है। तो सिर्फ खालिक ये कुल बताओ ने मालिक कुल बना दिया, दोनों जहां है आपके कब्जे अख्तियार में। सिर्फ अब और कैसा माने? नबी की तरह तो नहीं मानेंगे हम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बड़ा भी नहीं मानेंगे उनको, न गरीब नवाज से बड़ा मानेंगे। सिर्फ ये बताओ कि आला हजरत ने हिसामुल हरमैन शरीफ में किन लोगों का नाम लेकर काफिर कहा? वो ये समझ में नहीं आ रहा कि वो अकेले गए थे फतवा लेने या उनके साथ और उलमा थे, उनके नाम तो हो, कौन कौन उलमा साथ में अरब गए थे। उधर नहीं, हिसामुल हरमैन अल्लामा शरीफ अब्दुल, देखे आपने? हाँ अल्लामा अब्दुल कादिर बदायनी हिसामुल हरमैन रहमतुल्लाह शरीफ अलैह। देखे आपने? हाँ देखिए, बहुत पहले देखी आपके होगी पास शायद। है? अब मुझे देखना पड़ेगा दोबारा से क्या है उसमें, क्या गड़बड़ है क्या नहीं। मेरे हमारे पास हिसामुल हरमैन शरीफ है, उसमें आला हजरत तो ने हजरत आप कहाँ से बोल रहे हैं? अशरफ अली थानवी, रशीद अहमद गंगोई, कासिम नानोतवी इनको काफिर कहा है। अच्छा, आलात की किताब है आपके पास, तफसीर अलम नशरह वालिद तो की, अल्लामा इनको नकली खान। काफिर कहा के नहीं कहा ये नहीं, बताइए अल्लामा पहले। नकली ये खान की बताइए किताब है तफसीर अलम पहले नशरह, जिल्द ये 2 बताओ, पढ़ना। आला हजरत को नहीं मानते आप? मानते हैं। तो जिल्द इनको 2 बताओ, पढ़ना, जिल्द इनको 2 काफिर पढ़ना। कहा कि नहीं कहा? वो इनको तो कहा काफिर है, वो कहा कि नहीं जाने, कहा? जैसे इमाम आदम को आप काफिर, कहते कि नहीं कहते? इमाम आदम ने किसको काफिर कहा है ये बताओ। आप मानते कि नहीं मानते? यजीद को किसने, यजीद को इमाम अहमद इब्न हंबल ने काफिर कहा है, इमाम अहमद आप ने नहीं कहा, तो अब आप कहोगे इमाम आदम ने क्यों नहीं कहा यजीद को मुझे तो काफिर, ऐसा लग जब रहा है कि इमाम। आप आला हजरत के गद्दार हो। नहीं नहीं, हालत को हम मानते हैं, नहीं लेकिन मानते हर बात को नहीं मानते, कुरान हदीस की तरह नहीं मानते, उनको नबी जैसा नहीं मानते, उनकी हर तो बात को नहीं मानते। उन्होंने हिसामुल लिखा हरमैन कबर शरीफ में, को भी उन्होंने मानते लिखा नहीं आप? कबर में शैतान आता है बेकार नहीं, इसको हम नहीं मानते, किसी भी रिवायत में नहीं है, सही रिवायत में। वैसे आप हिसामुल भी नहीं हरमैन शरीफ मानोगे को कि हाँ बेशक कबर में शैतान कहाँ से जाएगा, मरने के बाद क्या रूह को फेंकाएगा आगे? हिसामुल हरमैन शरीफ को मानते नहीं हो आप? नहीं, हम ये मानते हैं कि जो गलत है उसे गलत मानते हैं, जो सही है तो उसे फिर सही मानते आला हजरत ने जिनको काफिर कहा उनको काफिर मानते हो कि नहीं मानते? हैं। अब इमाम अहमद इब्न हंबल ने जिसको काफिर का, आप क्यों नहीं मानते यजीद को अरे ये काफिर? आप बात क्यों पलट रहे आला हो? हजरत ने काफिर क्यों नहीं माना यजीद को? ये लिखा आप कि हम नहीं कहेंगे पलट काफिर, रहे, इमाम ने नहीं कहा हमारे। इसका मतलब ये और हुआ हाशिम कि मियाँ को, आप अभी हाशिम मियाँ को काल पीर का कह रहा है कि काफिर, गयास आप कह रहा है हाशिम मियाँ के बारे में, नऊजुबिल्लाह, कितने बड़े आलिम है, दुनिया के मशहूर आलिम, उनको काफिर करार दे आप दिया किस मदरसे से गयासुद्दीन। पढ़े? आप हाशिम मियाँ को काफिर मानते हो क्या? नऊजुबिल्लाह। आप नदवा से पढ़े हो? मैं नजवा की शाख तालीम मसाजिद भोपाल, नदवा की शाख है वो, तालीम मसाजिद भोपाल। अच्छा, हाँ नदवा हाँ, की शाख है। हमारे तो साथी नजवान पढ़ा रहे हैं, हजरत मौलाना अबरार साहब मुफस्सिर कुरान है, बहुत बड़े आलिम। ये तो देवबंदी लोग हैं। तो वहाँ पर ये यासीन अख्तर मिसबाही पढ़े, यही नजवा में तो पढ़े यासीन अख्तर मिसबाही, और मुफ्ती वो इफ्तिखार तो मिसबाही, महराज बगदादी साहब, अंदार बगदादी साहब, मैं कमरुज़्ज़मा आपका आदमी, पूछ जो रहा मैं कमरुज़्ज़मा आपका आदमी पूछ इंग्लैंड रहा वाले हैं, ये नजवा में पढ़े। अली अहमद मैं सिवानी साहब ने मुझे बताया, जो आला हजरत के उर्स में निजामत करते थे, गलत मुझे गलत बताया। गलत बातें कर, अरे आला हजरत की उर्स में झूठ निजामत करने बोले, वाले, उन्होंने मुझे खुद बताया कि मैं भी पढ़ता था नजवा। झूठ बात फैलाना नहीं चाहिए। अरे तो मैं इतना जामे पूछ अदर रहा नजवा देवबंद एक ही तो है हजरत, जामे अदर चल जाओ, नहीं नजवा चल जाओ, देवबंद चल जाओ, एक ही बात है, जामे अदर में ही नहीं सब पहले खड़े होते हैं।
میں یہ کہہ رہا آپ سے کہ آپ اعلیٰ حضرت کے حسام الحرمین اچھا جامع اظہر والے حسام الحرمین کو مانیں گے تو ہم بھی مانیں گے. آپ یہ جامع اظہر سے منگوا لو حسام الحرمین کے بارے میں تصدیق کہ یہ بالکل صحیح ہے. ایک دم ہے کہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین امام اہل سنت تو خواجہ غنی اجمیری رحمۃ اللہ. امام احمد رضا خان فاضل نہیں سب سے بڑا احسان تو حضرت خواجہ غنی اجمیری کا, ان سے بڑا احسان نہیں ہے, ان سے بڑا احسان کسی کا نہیں ہے. 14ویں صدی کے مجدد ہے. 14ویں صدی کے مجدد کون ہے؟ علامہ شیخ احمد رضا کون ہے؟ فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ سب سے بڑے مجدد. نہیں 14ویں فضل الرحمان گنج مراد آبادی کی بات تو خود اعلیٰ کہتے وہ ہیں مجدد سب سے بڑے اس زمانے کے. اعلیٰ حضرت 14ویں صدی کے مجدد. تو یہ بدائی والے کیوں نہیں مانتے ان کو مجدد؟ آپ مجدد مانتے ہیں اعلیٰ حضرت کو؟ یہ بدائی والے نہیں مانتے, میں کیسے مانوں؟ آپ نہیں مانتے اعلیٰ حضرت؟ ارے ہم مجدد نہیں مانتے. مجدد کا مطلب جو بات ہے حدیث آپ نے سنا نہیں ہے, جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو فرشتے کو حکم دیتا ہے کہ اعلان کر دو اس سے میں محبت کرتا ہوں. سب لوگ زمین پہ ہیں تو حالت سے سب لوگ کیوں محبت نہیں کرتے؟ بدائی والے نہیں کرتے, رامپور والے نہیں کرتے, فرنگی میل والے نہیں کرتے, بدائی والے نہیں کرتے, مکن پور والے نہیں کرتے, غریب نواز سے سب محبت کرتے ہیں, مکن پور والے بھی, بدائی والے بھی. آپ دھوکے باز ہے کیا؟ ولی کی پہچان یہ ہے کہ ولی سے سب محبت کرتے ہیں, یہ ولی کی پہچان ہے. جیسے غریب نواز سوال ہے کہ آپ دھوکے باز ہو؟ وہ غریب نواز کے مزار پہ ہندو سب آتے ہیں, اعلیٰ حضرت کے مزار پہ ہندو کیوں نہیں آتے؟ پنجابی کیوں نہیں آتے؟ سوال کیا ہے؟ ولی ہوتا ہے اس کے مزار پہ سب آتے ہیں, ہندو مسلم سکھ عیسائی سب آتے ہیں. اعلیٰ کے مزار پہ مسلمان آتے ہیں. دھوکے باز ہو؟ نہیں, جامع گھر میں جانے والا دھوکے بازی کر رہا ہے کہ وہاں والوں کو بریلوی بنا رہا ہے. آپ سے پوچھ رہا ہے آپ دھوکے باز ہے کیا؟ وہ دیوبندی ہے جامع گھر والے, ان کو بریلوی بناتا ہے, ان کو بریلوی بنا رہا ہے جامع گھر جانے والوں کو. آنسر یس اور نو میں نہیں, جامع گھر جانے والے جامع گھر کو بریلوی کیوں بناتے ہیں؟ دھوکہ کیوں دے رہے ہیں؟ یس اور نو میں ہونا چاہیے. آپ یہ بتائیے جامع گھر کو آپ کیا مانتے ہیں؟ سنی مانتے ہیں دیوبندی مانتے ہیں؟ میں سوال کیا کر رہا ہوں, آپ فتح حسام الحرمین کی تصدیق وہاں سے کروا لو. جامع گھر سے ہم مانیں گے. آپ کی امام حرم کے بارے میں فتوا منگوا لو, ہم مانیں گے. آپ منگوا تو صحیح, جامع گھر والوں سے پوری پول پٹی کھل جائے گی. وہ سب کو مسلمان مانتے ہیں, امام حرم کو, مسجد نبوی کے امام کو, علماء دیوبند کو, علماء نجوہ کو, جامع گھر کے لوگ سب کو مسلمان مانتے ہیں. میں آپ کی ذات سے پوچھ رہا کہ آپ دھوکے باز ہو یا نہیں. حضرت آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ آپ تو روشن دلیل ہیں کیا؟ ماشاء اللہ. آپ بتائیے پہلے ہے یا نہیں آپ؟ ماشاء اللہ ولی بن سکتے ہیں حضرت. آپ بتائیے کہ آپ دھوکے باز ہے یا نہیں؟ دھوکے باز تم نہیں, تم ہو دھوکے باز. نہیں ہے نا آپ؟ حضرت آپ کہاں سے بولے تو بتائیے. نہیں ہے نا؟ اشرفیہ وہ اشرفیہ والے مفتی نظام الدین, اچھا جو دیوبندی کے پیچھے نماز پڑھے وہ کیا ہے؟ نہیں ہے نا؟ نہیں, جو دیوبندی کے پیچھے نماز پڑھے اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ آپ نہیں ہے کہ ارے آپ خود نہیں, دیوبندی کو آپ خود مسلمان مان رہے. جب میں آپ سے پوچھوں جو دیوبندی کے پیچھے نماز پڑھے کیا ہے؟ نہیں, حرام ہے دیوبندی کے پیچھے نہیں, جو اس کو جان بوجھ کر پڑھے ایک دن نہیں کئی دن. جو بھی وہابی دیوبندی کو مسلمان سمجھتا ہے یا ان کے عقائد کو جاننے کے باوجود ان کو جو ہے, ہلو ہاں سنو میری بات, جو شخص وہابی کٹ گئے, ہاں سن لو, ہاں سناؤ, کوئی بد مذہب ہے دیوبندی وہابی, اور کوئی شخص اس کے عقائد کو جانتا ہے, اس کے پیچھے اگر کھڑا ہو جائے, اس کو پتا ہے کہ وہابی ہے, دیوبندی ہے, تو وہ اس نے سمجھ لو حرام کام کیا. چلو بس یہ بول رہا. حرام کفر نہیں ہوا؟ کفر کر رہا نا اس کو. تو اب یہ مفتی بدر عالم کئی بار سید سراوا گئے جو دیوبندی ہیں, عبدو میاں صاحب دیوبندیوں میں شمار ہوتا ہے ان کا. سید سراوا مفتی بدر عالم کئی بار گئے تو انہوں نے کفر کیا کئی بار, جا کے نمازیں بھی پڑھی وہاں. مفتی نظام الدین بھی گئے. اب بتاؤ کفر ہوا کہ نہیں ہوا؟ جان بوجھ کر وہاں گئے مفتی نظام الدین, مفتی بدر عالم. آپ سے کیا پوچھ رہا ہوں؟ ایک بار نہیں گئے, کئی بار گئے, بہانا نہیں چلے گا کہ ایک بار گئے.